बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में दाखिली सिक्योरिटी की सूरत हाल कशीदा होती दिखाई दे रही है। टीएलपी फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी के खिलाफ सड़कों पर निकली हुई है। कलदम मजहबी और सियासी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत से मुज़ाकरात में नाकामी का दावा करते हुए बुध को एक बार फिर से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च का आगाज जो है वो कर दिया है और टीएलपी के कारकुनान का काफिला जीटी रोड पर आगे बढ़ रहा है, जिसे हुकूमत ने जेहलम में रोकने का फैसला किया है। टीएलपी और पुलिस के दरमियान झड़पों से पुलिस एहलकार समेत मुतअद्दिद अफराद इस वक्त तक जान की बाजी जो है वो हार चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर सदारत जो है वो वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म को टीएलपी के एहतजाजी मार्च पर ब्रीफिंग दी गई और फिर फैसला ये हुआ कि मुजाहिरीन को जेहलम से आगे नहीं जाने दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कालादम तंजीम के गैर कानूनी मुतालबात ना मानने का एक फैसला भी सुनाया, जबकि वफाकी काबीना ने रियासत की रिट कायम रखने का फैसला किया है। जरा ये बता रहे हैं जी कि हुकूमत ने कालादम तंजीम के मुजाहिरीन को जीटी रोड पर रोकने का फैसला किया है और वज़ीर-ए-आज़म ने शहरियों का रास्ता रोकने वालों से सख्ती से निमटने की हिदायत भी जारी कर दी है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आज वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि कोई भी रियासत को कमजोर समझने की गलती बिल्कुल ना करे। रियासत की रिट को चैलेंज करना किसी सूरत भी जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसके बाद वफाकी वज़ीर दाखिला की जानिब से भी एक अहम ऐलान सामने आया जी। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने पंजाब में 60 दिन के लिए रेंजर्स तलब करने का ऐलान करते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत सिंध की तरह रेंजर्स को कहीं भी तैनात कर सकती है। और फाइनली हुकूमत ने जो है वो टीएलपी से निपटने के लिए सख्त हिकमत अमली अपनाने का फैसला कर लिया है, मगर हुकूमत हमेशा हमने देखा है कि इस नहज पर लाकर मामलात को हल करने की कोशिश करती है और यही सवाल है कि आखिर क्यों हमेशा ऐसे मामलात में सबसे ज़्यादा नुकसान जो होता है वो जी अवाम को होता है। अवाम को उठाना पड़ता है, एक मुसीबत और एक अजाब में उनकी ज़िंदगी जो है वो पड़ जाती है। एक जगह से दूसरी जगह जाना मसला होता है, कोई बीमार हो, किसी की मौत हो जाए, किसी की पैदाइश होनी हो, सब मामलात ज़िंदगी जो है वो रुक कर रह जाते हैं। मुल्क में हिजान की कैफियत पैदा हो जाती है, मुआशी और समाजी सरगर्मियाँ मुअत्तल हो जाती हैं। हुकूमत मुजाहिरीन के मुतालबात मान जाती है, फिर वक्त आने पर इनकार कर देती है, जिसके बाद सूरत हाल फिर वैसी की वैसी हो जाती है जो अब आप सबके सामने। इसी पर बिल्कुल हम बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। ब्रिगेडियर साहब मुझे ये बताइएगा कि क्या आपको क्या वजह नजर आती है, आखिर क्यों हुकूमत खास तौर पर इस मसले की अगर बात की जाए तो कोई भी मुस्तकिल हल ढूंढने में अभी तक नाकाम नजर आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि ये जो मौजूदा जो मामलात ख़राब हुए हैं इसमें तो यही लग रहा है कि हुकूमत जो है पहले एक दो दिन तो उन्होंने लाइटली लिया। हाँ। उसके सबूत ये है कि हमारे मोहतरम इंटीरियर मिनिस्टर साहब वो तो दुबई रवाना हो गए थे अपना T20 मैच के सिलसिले में। तो जब ये मामला थोड़ा सीरियस हुआ तो उनको फिर अपना ऑन प्रायोरिटी वापस बुलाया गया, लाहौर आए, फिर उन्होंने इनके साथ बातचीत शुरू की। तो देखिए इसमें इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि ठीक है रेंजर्स को कॉल कर लिया गया है और शायद रेंजर्स मामला को कंट्रोल कर लें, लेकिन मैं समझता हूँ एक बेसिक गलती हम ये कर रहे हैं और वो ये है कि एक पार्टी जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ रजिस्टर्ड एज अ पॉलिटिकल पार्टी जो इलेक्शन में हिस्सा लेती है, ठीक है उनके अंदर कोई शरपसंद अनासर आगे हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। फिर ये भी कहा जा रहा है कि शायद इंडिया के साथ भी उनके कोई कनेक्शंस हैं, वहाँ पे भी कोई एलिमेंट हैं जो इनको फंड कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। वो तो खैर आगे जाके कंफर्म होगा, पता लगेगा। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज आई एम श्योर वो सब चीज़ मॉनिटर कर रही हैं, लेकिन एकदम उनको कह देना कि जी वो दहशतगर्द तंजीम है, इनको दहशतगर्दों की तरह उनको ट्रीट किया जाएगा, ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, और फिर ये कहना कि जनाब हमने अलकायदा को शिकस्त दी तो ये कौन से माइकल लाल हैं जो हमें ब्लैकमेल करें, चैलेंज करें। ठीक है, रिट ऑफ द स्टेट जो है उसको अपना इम्प्लीमेंट करना, उसको प्रिजर्व करना, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, मैं मानता हूँ बिल्कुल। लेकिन खुदारा अभी हम बड़ी मुश्किल से 15-20 साल में अलकायदा के खिलाफ, उसके बाद और कलदम तंजीमें, नाम नहीं लेना चाहता हूँ, फिर TTP का मसला अभी 100% मुकम्मल नहीं हुआ है। अब हम TLP को भी TTP के लाइन पे अगर आप ट्वीट करना शुरू कर देंगे तो एक ये देखें ये पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है, इसके बड़े खौफनाक नतीजे हो सकते हैं इन द लॉन्ग रन। तो ये हिकमत अमली पहले ये है, इनको सियासी तौर पे हैंडल करें। मुझे आप ये बताएं कि क्या ये सिर्फ पुलिस की जिम्मेदारी है या रेंजर्स है या फेडरल गवर्नमेंट है? भाई पंजाब के अंदर ये सारे मामलात हो रहे हैं और बार बार रिपीटेड हो रहे हैं।
تو پنجاب گورنمنٹ کے جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں, جو ایم پی ایز ہیں 250 پونے 300, وہ کیا کر رہے ہیں؟ ان کی کانسٹیچوئنسی کے لوگ ہیں جو کہ باہر نکلے ہیں, وہ ایم پی ایز کو کوآرڈینیٹ کرنا چاہیے. پھر جو اتحادی ہیں پنجاب میں اپنا پی ٹی آئی کے, خاص کر میں پی ایم ایل کیو کی بات کر رہا ہوں, ان کا کیا رول ہے؟ وہ سر تماشا یہ سارے سب وزارتیں لینے کے چکر میں ہوتے ہیں. جب کرائسس آتا ہے تو کرائسس مینجمنٹ میں اتحادیوں کا بھی رول ہوتا ہے. بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب, آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ بالکل وہ تمام لوگ کہاں ہیں جن کی اس وقت ذمہ داری بنتی ہے, ان کو سامنے آنا چاہیے, اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. لیکن یہ بھی بات اپنی جگہ درست ہے کہ کوئی بھی مسئلہ حل کرنے کے لیے یہاں سے آپ کو کلیئر ہونا پڑتا ہے, آپ کو ایک واضح حکمت عملی جو ہے وہ چاہیے ہوتی ہے. لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی واضح حکمت عملی نہیں ہے. کبھی ایک طرف آپ ان کو کالعدم قرار دیتے ہیں, پھر دوسری طرف جیسے کہ آپ نے کہا کہ الیکشن کمیشن میں وہ پولیٹیکل پارٹی کے طور پر رجسٹرڈ ہیں, کنٹونمنٹ بورڈ میں بھی وہ حصہ لیتے ہیں, پھر وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ کوئی پابندی نہیں ہے, کبھی کچھ کوئی ایک واضح پالیسی ہے نہیں. ایگزیکٹلی دیکھیں, پیچھے تو یہ کہتا کہ ہمارے محترم انٹیریئر منسٹر نے کہہ دیا ایک ہی پریس کانفرنس میں, اور وہ میڈیا نے بڑا اس کو ذکر کیا اس بات پہ کہ جناب کبھی وہ کہہ رہے ہیں وہ بینڈ ہے, کالعدم ہے, نہیں ہم ان کو بین کر دیں گے. بھائی اگر آپ نے اس پارٹی کو بین کرنا ہے تو جائیں سپریم کورٹ میں ایک پکا ریفرنس لے کے جائیں, اور سپریم کورٹ میں پھر پورا ریاست کیس پیش کرے, گورنمنٹ کیس پیش کرے کہ جناب یہ ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے, یہ ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ, یہ ریٹ آف دا اسٹیٹ کو چیلنج کرتے ہیں اور وائلنس کی پرون پارٹی ہے, وائلنس کرتے ہیں. دیکھیں نا, جب بھی ٹی ایل پی نکلتی ہے, یہ میں بھی ایک بات کہوں گا ٹی ایل پی سے کہ جب بھی نکلتے ہیں پولیٹیکل پارٹی نکلتی ہے, فضل الرحمان صاحب آئے ڈنڈا بردار اپنی فوج لے کے 2 دفعہ اسلام آباد, باقی پی ڈی ایم والے نکلتے ہیں, لیکن جب ٹی ایل پی نکلتی ہے یہ کیا ہوتا ہے کہ دوسرے دن ان کا کلیش ہو جاتا ہے پنجاب پولیس سے. پنجاب پولیس کے پاس ہتھیار نہیں ہوتے, اور یہ جناب پھر ادھر بھی اتنی لاشیں گرتی ہیں, ان کی بھی لاشیں گرتی ہیں. تو یہ ایک عجیب سا تماشا جو ہم فینومینا جو ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں. وائی ڈز دا ٹی ایل پی گو وائلنٹ ود ان 48 آورز؟ کیا اپنا امن کے ساتھ یہ نہیں کر سکتے ہیں, وائلنس کے بغیر اپنے ان کے پروٹیسٹ نہیں ہو سکتے؟ تو لہذا دیر از اے پرابلم جو کہ میرا خیال ہے, یا پھر یہ ہے کہ ہم انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں ان کے جو ٹاپ لوگ ہیں, رینجرز کے ٹاپ لوگ ہیں, کہ اگر بھی پولیٹیکل گورنمنٹ سے ہینڈل نہیں ہو رہا پھر وہ لوگ آئیں, وہ آ کے ان سے بات کریں, ریاست کی زبان میں بات کریں. میں وائلنس کی بات نہیں کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا جی. اصولاً تو یہ سیاسی طور پہ مسئلہ حل ہے, اٹس اے پولیٹیکل ایشو, اٹ از ناٹ این ایشو جو کہ جس پہ فوج ملوث ہو. ٹھیک ہے, رینجرز کا ہے, سندھ میں بھی لا اینڈ آرڈر میں آئین کی مطابق رینجرز کو بلایا جاتا ہے. شاید بریگیڈیئر صاحب آپ اس نہج کے اوپر حالات آ چکے ہیں یا پھر لائے جا چکے ہیں کہ یہ ناگزیر ہو رہا ہے یہ کرنا کہ ہمیں رینجرز چاہیے یا فوج چاہیے معاملات کو کنٹرول کرنے کے لیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے صحیح طرح سے ڈیل نہیں کیا گیا. ایگزیکٹلی دیکھیں, لال مسجد میں ہمیں تو آپ کو سب کو یاد ہے کہ لال مسجد میں ایونچولی پھر رینجرز آئے تھے, اور پھر وہ ایک ملٹری آپریشن ہوا تھا, اور ہمارے پولیٹیکل لیڈرشپ جا کے ان سے بات چیت کرے تھے, چودھری شجاعت حسین صاحب, اعجاز الحق صاحب اور باقی سینئر پولیٹیکل لیڈرشپ وہ گئے تھے ان کے پاس. تو یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر شیخ رشید اور ان کے جو ساتھی ہیں, اگر وہ ان کا ڈائلاگ کامیاب نہیں ہو سکا تو چینج دا ٹیم کو چینج کریں, ان میں اور لوگ لے کے آئیں. صاحب کوئکلی میں ایک آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, وقت ہمارے پاس انفارچونیٹلی ختم ہو گیا ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو ابھی موجودہ حکومت ہے اور جہاں پر ہم بیٹھ کے اب بات کر رہے ہیں کہ جی صحیح طریقے سے معاملات کو ڈیل نہیں کیا, انہوں نے تب بھی صحیح طریقے سے معاملہ ڈیل نہیں کیا تھا جب یہ اپوزیشن میں تھے, تب یہ جو ہے وہ چیزوں کو کسی اور طرح سے لیتے تھے. اور میرے خیال میں ہمارے ہاں المیہ یہی ہے کہ ملکی سلامتی سے جڑے جو اہم معاملات ہوتے ہیں وہ بھی ہم سیاست کی بھین چڑھا دیتے ہیں. دیکھیں نا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو محترم وزراء جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں, وہ ان کی جو گفتگو ہے, جو الفاظ کا چناؤ ہے, وہ دیکھیں, یا تو یہ کیبنٹ میں فیصلہ ہو کہ جناب آج کے بعد they will be treated as a militant organization, ٹھیک ہے نا جی, اور ان کے ساتھ پورے ریاست should come down with full force. لیکن with full force کا مطلب ہے کہ پھر خون خرابہ. پاکستان کے جو اس وقت ایکسٹرنل حالات ہیں وہاں پہ I will agree with فواد چودھری شیخ رشید کہ ان کو خود سوچنا چاہیے ٹی ایل پی والوں کو کہ بھائی لوگ انتظار میں ہیں کہ پاکستان کو غیر مستحکم کیا جائے, پاکستان پہ سینکشن لگے وغیرہ وغیرہ, تو ٹی ایل پی ایسے کام کرنے سے تو فیسیلیٹیٹ کریے ان کے کام کو. تو میرا خیال ہے کہ یہ اب اس کا لیول ریز ہونا چاہیے, دی لیول آف ڈائلاگ ود دا ٹی ایل پی. ٹھیک ہے, رینجر جو ہے وہ اپنا بالکل انفورس کرے ریٹ آف دا اسٹیٹ, اور رینجر جب آئیں گے تو میرے خیال دل بی آرمڈ آلسو پولیس کے مقابلے میں. تو میں آئی اونلی ہوپ, آئی اونلی پرے کہ مزید وائلنس نہیں ہوتا, لیکن
رینجز کا جو اسٹیچر ہے، رینجز کا جو سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے پروٹیسٹرز پہ، وہ کئی گنا زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو دا پولیس. تو کیونکہ پولیس تو ناکام ہوگی، وہ تو ہم نے صحیح. بہت شکریہ جی بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب. پولیس بالکل ناکام ہو چکی ہے اور ابھی بھی ہم اس چیز کی امید کر رہے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ احسن طریقے سے جو ہے وہ حکومت حل کر لے اور کسی طریقے سے ایک پیج کے اوپر یا پھر جو پوائنٹس ہیں وہ دونوں کچھ اس طرح کے بنا لیں کہ دونوں فریقین کو اس میں کوئی پرابلم نہ ہو اور ایک بہتر حل جو ہے وہ اس مسئلے کا ہمارے سامنے آ جائے. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں. ویلکم بیک جی. لاہور کے حلقہ NA 133 یہاں پر ہونے والے آئندہ ضمنی انتخابات پر PTI کی قیادت انتہائی پریشان دکھائی دے رہی ہے جی. حکومت کے جہاں تاریخ کے بلند ترین سطح پر مہنگائی جیسے مسائل کا سامنا اس وقت ہے اس حکومت کو، وہاں لاہور میں PTI کی قیادت کے لیے ایک بڑا مسئلہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار بھی ہیں. سٹوری کا پس منظر کچھ یوں ہے جی کہ لاہور میں مسلسل ایک دہائی تک نون لیگ کی حکومت رہی، جس دوران لاہور کی تعمیر و ترقی کے لیے شہباز شریف نے بطور وزیر اعلیٰ ریکارڈ ترقیاتی کام کیے اور تخت لاہور جیسی جو باتیں ہوا کرتی تھیں اپوزیشن کی طرف سے وہ بھی آپ کو یقیناً یاد ہوں گی. ایسے منصوبے بنائے گئے جن کو صرف ترقی یافتہ ممالک میں ہی بنایا گیا تھا. PTI 2013 میں اپوزیشن میں آئی تو لاہور کی تعمیر و ترقی پر لگنے والے بجٹ کو جنوبی پنجاب کا حصہ قرار دیا. PTI کے رہنماؤں نے شہباز شریف اور مسلم لیگ نون پر تنقید شروع کی کہ جنوبی پنجاب اور دوسرے علاقوں کے ترقیاتی بجٹ کے لاہور پر خرچ کیا جا رہا ہے، جس سے لاہور تو ڈیولپ ہو رہا ہے مگر صوبے کے باقی علاقے پسماندہ ہوتے جا رہے ہیں. 2018 میں PTI نے پنجاب میں حکومت بنائی تو عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا. پسماندہ علاقے سے صوبے کے CM کا انتخاب کیا گیا تاکہ ترقی سے محروم علاقے میں ترقیاتی کام ہو پائیں. تقریباً 70 ارب روپے کی خطیر رقم جنوبی پنجاب کے ترقیاتی کاموں پر خرچ کی گئی مگر لاہور کو ان 3 سالوں میں بالکل نظر انداز کیا گیا. اب جب NA 133 میں پرویز ملک صاحب کے انتقال کے بعد ضمنی الیکشن کی تیاریاں جاری ہیں تو PTI کی جو قیادت ہے عوام کی طرف سے سخت قسم کے رد عمل کا ان کو سامنا ہے. اور اب PTI لاہور کی قیادت نے ایک اہم فیصلہ کیا ہے اور وہ فیصلہ کیا ہے اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی بیورو چیف لاہور ایاز شجاع صاحب. ایاز شجاع صاحب، کیا فیصلہ ہے اور کیوں PTI کی قیادت اتنا ڈری ہوئی ہے NA 133 سے الیکشن لڑنے میں؟ عائشہ، پہلی بات تو یہ کہ 70 ارب سے زائد کا خرچہ صرف تونسا میں ہوا ہے. جو جنوبی پنجاب کا بجٹ ہے وہ تو بہت زیادہ ہے. لاہور میں بدقسمتی سے بہت کم پیسے لگے ہیں، ترقیاتی کام ہوئے ہیں اور جو لاہور سے وزراء ہیں PTI کے اور جو لاہور سے اراکین اسمبلی ہیں وہ اس سلسلے میں وزیر اعظم کو پہلے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں. اب ہمیں پتہ لگا ہے کہ اس انتخاب کے حوالے سے اگر PTI کو کوئی سیٹ بیک اگر ہوتا ہے تو اس حوالے سے وہ پہلے ہی وزیر اعظم سے بات کرنا چاہتے ہیں اور باقاعدہ ایک میسنجر کے ذریعے وزیر اعظم کو پیغام پہنچایا جا چکا ہے کہ لاہور میں عوام کا جو غم و غصہ ہے وہ بڑا شدید ہے کہ لاہور کو اگنور کیا گیا. شہباز شریف کے پہلے دور حکومت میں میٹرو بس اور دوسرے دور حکومت میں اورنج لائن، اس کی کمپلیشن PTI کے دور میں وہ نہیں کر سکے لیکن تقریباً آلموسٹ 85-90% بھی اور بہت ساری چیزیں ہیں. سڑکوں کی اس کے علاوہ تو صفائی بہت زیادہ سڑکوں کا جال بچھایا گیا، کینال روڈ کو وسیع کیا گیا، انڈر پاسز بنائے گئے، یعنی کہ صحیح معنوں میں لاہور کا انفراسٹرکچر گزشتہ 10 سال میں بنا اور پچھلے 5 سال میں تو بہت تیزی سے بنا. اب لاہور میں سوائے 1-2 چھوٹے چھوٹے انڈر پاسز کے پچھلے 3 سال میں کوئی کام نہیں ہوا. یہاں تک کہ جو سڑکیں ہیں ان کے جو پیچ ورک ہے وہ بھی نہیں ہو رہا. جو ترقیاتی فنڈز ہیں اس حوالے سے تحفظات ہیں. اب تونسا میں بنائی گیا، وہاں پہ انڈسٹریل اسٹیٹ بنائی گئی جبکہ وہاں پہ انڈسٹری نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہاں پہ جمنازیم بنایا گیا، ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ جمنازیم بنایا گیا. وہاں پر لوگ غربت کی سطح سے کم زندگی گزار رہے ہیں. اب آپ یا میں سمجھ سکتے ہیں کہ ان کے لیے جمنازیم ہونا یا نہ ہونا ایک برابر ہے. PHA وہاں پہ بہت عرصے سے کام کر رہی ہے، وہ ایک بڑا سخت موسم والا شہر ہے. ان کی پریارٹیز کچھ اور ہیں. وہاں پہ روزگار کے مواقع چاہیے کہ کچھ ایسا ہو کہ وہاں پہ لوگوں کا یعنی کہ جو پر کیپٹا انکم ہے وہ اوپر جائے. لیکن بغیر سوچے سمجھے وہاں پر جن منصوبوں پر پیسے خرچ کیے گئے کہ سپورٹس کمپلیکس بنا دیے گئے، جمنازیم بنا دیے گئے یا انڈسٹریل اسٹیٹ بنا دی گئی جس پر تحفظات کا بھی اظہار کیا گیا محکمہ انڈسٹری کی طرف سے کہ وہاں پر کون سی ایسی انڈسٹری ہے جس کے لیے ہم انڈسٹریل اسٹیٹ بنانے جا رہے ہیں، اتنا پیسہ لگانے جا رہے ہیں. یہ ساری چیزیں اکٹھی ہو کر وزیر اعظم کے سامنے رکھی جائیں گی
जो सियालकोट का ज़मीनी इंतखाब था उसको लाहौर से कंपेयर नहीं किया जा सकता। उस वक्त महंगाई का भी ग्राफ इस कदर हाई नहीं था, पेट्रोल आप इस कदर ऊपर नहीं लेके गए हुए थे, और दीगर अशिया जो थी उसकी कीमतें आसमान से बातें नहीं करती। दूसरा, वो एक छोटे शहर का इलेक्शन था, वहां पर जो मुस्लिम लीग नून की एक अरसा दराज से सीट चली आ रही थी वो और मसला था। लाहौर इसी तरह जैसे पीपल्स पार्टी के लिए लाड़काना, मुस्लिम लीग नून का यहाँ बड़ा स्ट्रांग होल्ड है। 2018 में भी आपके सामने रिजल्ट्स हैं। उसके बाद ज़िमनी इलेक्शन में वज़ीर आज़म इमरान खान की छोड़ी हुई सीट मुस्लिम लीग नून ने जीती। तो अब इस ज़िमनी इंतखाब में लाहौर की क़यादत दरअसल अपने आप को बचा रही है कि अगर खुदा न खास्ता कोई सेटबैक होता है तो हम पर वजन ना डाला जाए। आपने पिछले 3 साल में लाहौर के लिए क्या किया उस चीज को मद्देनजर रखा जाए, और बाकायदा इस में पहली बार वो शायद वज़ीर आला पंजाब के हवाले से भी अपने करे तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। बार बार की मीटिंग्स में, कैबिनेट मीटिंग्स में लाहौर के जो वज़रा हैं वो बार बार इस खदशे का इज़हार करते हैं कि लाहौर से हम आउट होते जा रहे हैं। ये पहली बार खदशे का इज़हार किया था जब बल्दियाती इंतखाबात सामने नजर आ रहे थे। उस वक्त कोई ज़िमनी इलेक्शन नहीं था, ना ही पता था कि खुदा न खास्ता परवेज़ मलिक साहब अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। तो ज़िमनी इंतखाबात में पहली बार पीटीआई की लाहौर की क़यादत ने ये मीटिंग में उनसे अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था कि हम ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून हमें बड़ा टफ टाइम देगी क्योंकि हमने कुछ खर्चा ही नहीं है यहाँ पे। नहीं तो यार साहब ये किया क्यों गया? देखिए ना, लाहौर किसी एक पार्टी की ज़ाती मलकियत तो शहर नहीं है ना कि आप कहें जी तख्ते लाहौर और फिर कहीं और अगर आपको काम करना है तो इसके लिए क्या ज़रूरी था कि लाहौर को आप नज़रअंदाज करते? एक मेट्रोपॉलिटन सिटी या फिर एक शहर का जो कैपिटल सिटी होता है वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए या डेवलपमेंट होनी चाहिए, लोग अट्रैक्ट होते हैं, काम करते हैं, पूरी दुनिया में इस तरीके से होते हैं। तो क्या ज़रूरी था कि किसी पसमानदा इलाके में डेवलपमेंट करने के लिए लाहौर को बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर दिया जाता? ये एक बड़ी बदकिस्मती है। हमारा वज़ीर आला अगर उकाड़ा से है, मेरी भट्टू साहब की तरफ है, तो वो उस इलाके के लिए फंड्स मुख्तस कर देंगे। अगर हमारा वज़ीर आला किसी और शहर से है तो उधर हो जाएगा। आज जिस तरह तौंसा में हो रहा है कि तौंसा से है तो उधर तरक्याती फंड्स का रुख मोड़ दिया गया सारा। वो समझते हैं कि आइंदा इंतखाबात में हम फतह हासिल कर लेंगे, लेकिन वो भूल जाते हैं कि वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने जितने तरक्याती काम मुल्तान में करवाए वो मुल्तान की तारीख में कभी नहीं हुए। लेकिन आपको मुल्तान के 2018 के इंतखाबात का रिजल्ट पता है कि क्या हुआ, 2013 के इंतखाबात का भी रिजल्ट आपको पता है कि क्या हुआ। यानी इतने ही पैसे, तकरीबन 70-80 या 100 अरब के करीब के तरक्याती काम हुए और बहुत सारे काम हुए वहां पे, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब खुद उनको अपने घर की कई नशिस्तों से हाथ धोना पड़ा। उनको अभी तक ये चीज समझ नहीं आ रही कि लोग आपको, अगर आप एक शहर में बिल्कुल गैर फितरी तरक्याती फंड्स लगा देते हैं उस पर वोट नहीं देंगे। ओवरऑल सिचुएशन मुल्क की क्या है, मुल्क की मईशत कैसी रही, क्या आपने मुल्क के मसाइल पे काबू पाया? जैसे कि लोड शेडिंग का 2013 के इंतखाब में मुस्लिम लीग नून ने नारा लगाया और उन्होंने उसके ऊपर बहुत काम किया। उन्होंने 2018 में जिस हाल में मुल्क को छोड़ा उस वक्त लोड शेडिंग हमें मसला नहीं लगती थी जो 13 तक हमें लगता था। इन चीजों पे लोग वोट देते हैं। लोग इस चीज को नहीं देखते कि आपने एक छोटे से शहर जहां से आपने 2 सूबाई असेंबली की सीटें जीतनी है या एक सीट जीतनी है, उससे आप पंजाब का इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे। तो ये बदकिस्मती है हमारी क़यादत। इसको आप समझ लें कि थोड़ा सा ये सेल्फिश हमारा है कि हम फिर बाकी सूबे को उस तरह प्रायोरिटी नहीं देते हैं, सिर्फ अपना कि मेरा अगला इलेक्शन, यानी कि मैं अपना अगला इलेक्शन सियासत को कैटर कर रहे होते हैं उस वक्त। अच्छा, NA 133 वही वाला हल्का है ना जहाँ से एजाज चौधरी साहब ने भी इलेक्शन लड़ा, फिर परवेज़ मलिक साहब जीत गए। उस वक्त के क्या हालात थे, फिर भी नून लीग जीती, और अभी के अगर एक कंपैरिजन हम करें तो क्या चांसेस क्या हैं? चांसेस पीटीआई के लिए बहुत मुश्किलात हैं। 2018 में लोगों को बड़ी उम्मीद थी, लोग तब्दीली चाहते थे। उस वक्त भी लाहौर से पीटीआई, इस हल्के ने रिजेक्ट किया था, जी पीटीआई को रिजेक्ट किया। मेजर तमाम तकरीबन सिर्फ 4 सीटें लाहौर से जीत सके थे, 10 सीटें मुस्लिम लीग नून कौमी असम्बली की जीत गई थी और इसी तरह सूबाई असम्बली की भी थी। उस वक्त भी लोगों ने यहाँ पे वोट मुस्लिम लीग नून को दिया और इस वक्त पीटीआई के खुद वुज़रा और एमपीएज हमसे वो डरे हुए हैं कि जिस कदर महंगाई बढ़ चुकी है हम किस तरह जाएं। आप यकीन माने, वो कहते हैं कि शायद लोग, हमें मुस्लिम लीग नून का खौफ नहीं है, हमारा असल मुकाबला महंगाई से है। मुस्लिम लीग नून का तो हमने 18 के इलेक्शन में भी मुकाबला किया, 13 के इलेक्शन में मुकाबला किया, इसमें कोई शक नहीं। पीटीआई दूसरी बड़ी जमात बन के उभरी इन दोनों इंतखाबात में, और कोई जमात नहीं थी मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में। लेकिन अब वो महंगाई से डरे हुए हैं कि जिस कदर महंगाई का ग्राफ ऊपर चला गया है, लोग अपने हलकों में जाते हैं, लोग उनके सामने बातें करते हैं। हम जब आवाम के बीच में निकलते हैं लोग बातें करते हैं। महंगाई इस वक्त सबसे बड़ा मसला है पीटीआई का, और अगर खुदा न खास्ता यहाँ पे सेटबैक पीटीआई को होता है तो सिर्फ महंगाई की वजह से होगा। आम इंसान की जिंदगी बहुत मतलब नून लीग का इसमें कोई कमाल नहीं होगा, महंगाई की वजह से एक बड़ा सेटबैक। नून लीग का इस हद तक कमाल होगा कि शहबाज शरीफ साहब के दौर में रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए और लाहौर की सड़कें, यानी हमें ट्रैवल करते हुए महसूस होता था कि वो सफर जब कभी घंटों में होते थे वो मिनटों में तय होने लग पड़े। तो वो लोग इस चीज को भी याद रखते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी अयाज शुजा साहब, ब्यूरो चीफ लाहौर न्यूज़ हमारे साथ मौजूद थे। छोटा सा क्विकली ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे साथ में।
हर को जिगर दा खून पिलाए असा अज आजमाए साडा कोई ना हा भावे तन दे कपड़े वेचने पए कम हर दे आए साडा कोई ना हा खिल हस के हर पल हर कहीं दे दुख सिर ते चाहे साडा कोई ना हा हैरान हा शाकिर किस्मत ते असा हर दे हाय साडा कोई ना हा। सदारती अवार्ड समेत दर्जनों अवार्ड हासिल करने वाले मारूफ सराइकी शायर शाकिर शुजाबादी की बीमारी शिद्दत अख्तियार कर गई है और हुकूमत की जानिब से मुसलसल नज़रअंदाज किए जाने के बाद वो कसम पुरसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। बड़े बड़े लोग मिलने तो आए, फोटो सेशन भी हुआ, लेकिन किसी ने जनूबी पंजाब का नाम रोशन करने वाले सितारे की हालत नहीं बदली। 2019 के आगाज में वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की जानिब से शायर का मुकम्मल इलाज सरकारी तौर पर कराने का ऐलान भी किया गया था। ताहम शाकिर शुजाबादी ताहाल इलाज मुआवजे के लिए हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। गुर्बत के बाइस मुनासिब इलाज की अदम दस्तियाबी की वजह से इनके मर्ज की पेचीदगी में मज़ीद इजाफा हो गया है। सराइकी शायर को मोटरसाइकिल पर इलाज के लिए ले जाने की वीडियो वायरल हो गई और यहाँ पर यह अमर काबिल जिक्र है कि वसीफ के नामवर सराइकी शायर को अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस तक मैसर नहीं थी। वीडियो में देखा जा सकता है जी कि मोटरसाइकिल सवार ने एक कपड़े से शाकिर शुजाबादी को खुद से बांधा हुआ है और बांध कर बिठाया हुआ है। शाकिर शुजाबादी के बेटे वलीद शाकिर का वालिद को मोटरसाइकिल पर अस्पताल ले जाने के हवाले से कहना है कि वालिद की हालत ख़राब होने पर उन्हें हकीम के पास लेकर गए थे। उन्होंने बताया कि इतनी आमदनी नहीं है कि वालिद को टैक्सी पर अस्पताल ले जा सकूं। वलीद शाकिर ने शिकवा करते हुए मजीद बताया कि हुकूमती कागजात पे हमें वजीफ़ा दिया जाता है मगर मिलता नहीं। साढ़े वसाइल एक है नहीं, मैं हूँ पहली दफ़ा दसें पे हालात के इतना है, शहरे भी बंद हैं तो ना ही गवर्नमेंट की सपोर्ट है, ना ही कोई किस्म की कोई सपोर्ट है, ना भाई को नौकरी रीति की, सब झूठ है पिया तो ना ही कोई वजीफा लगा है। जिमें दसें प्यान कोई लोगों ने मैं फोन किया मैसेज किया हूँ गवर्नमेंट की तरफों जी जॉब मिली है वो यही कि टॉयलेट साफ करे जी असा क्रिश्चन को भी क्या नहीं देंगे, गैर मजहब लोगों को ही नहीं देंगे, वो जॉब उन्होंने ली थी। ऑफिशल्स की तरफ से बाकायदा मुझे कॉल आई थी कि आपको तो जॉब दी गई थी, कोई कई किसी किस्म की मतलब जॉब नहीं दी गई, अगर होती तो आपके सामने होती। ऐसा ना किया करें कि हमें ऑफिशल्स की कॉल आ जाती हैं, बाज़ औक़ात ऐसा होता है, नाम मैं नहीं लेना चाह रहा उनके मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आती हैं, जी ये हो गया वो। सोशल मीडिया पर यह मामला सामने आया और उसके आने के बाद सिंध हुकूमत ने भी शाकिर शुजाबादी की मदद का ऐलान कर दिया है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमें शाकिर शुजाबादी की मौत का इंतज़ार है? आखिर क्यों हम ऐसी शख्सियात जो इनकी ज़िंदगी में वो इज़्ज़त और रुतबा नहीं दे पाते जिसके वो हकदार होते हैं? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी बहावलपुर की मशहूर मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत ताबिश अलवरी साहब। बहुत शुक्रिया ताबिश साहब। एक बहुत ही अफसोसनाक किस्म के मनाजिर इस वक्त जो है हमने अपनी टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर देखे हैं। क्या कहेंगे इसको? बदकिस्मती कहेंगे, बेहिसी कहेंगे या बेकदरी कहेंगे? ये एक बहुत अलमनाक लम्हा है। शाकिर शुजाबादी हमारे अजीज़ दोस्त और सराइकी के एक मुमताज़, महान और मकबूल शायर हैं। उनकी शायरी में आवाम का दुख दर्द बोलता है और वो लोगों की तर्जुमानी का हक अदा करते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि लोगों का दुख बयान करते करते वो खुद एक बड़े दुख और खौफनाक बीमारी में मुब्तला हो गए हैं। वो अक्सर बीमार रहते हैं और बहुत कम बेहतर हालत होती है। आज भी आपके ज़रिए भी और दूसरे ज़राए ने भी ये तशवीशनाक खबर दी है कि वो एक बार फिर शदीद अलील हैं और उन्हें इलाज के लिए मुनासिब सहूलतें मुयस्सर नहीं है। ताबिश साहब मुझे ये बताइएगा कि ये जिन शख्सियात का ताल्लुक अदब से होता है, जिन लोगों का ताल्लुक इस तरह कल्चर से होता है, हमने अक्सर ही देखा है कि वो कुछ अच्छे हालात में नहीं होते और ताबिश साहब इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या हमारे यहाँ कदर नहीं है इस टैलेंट की, ख़ास तौर पर अगर हम बात की जाए तो? आपने सही कहा कि जो अच्छी हुकूमतें होती हैं वो अपने अदीबों, शायरों और फनकारों का
احترام کرتی ہے. ہمارے ہاں بھی یہ روایت سابق ریاست بہاولپور میں نظر آتی تھی جب نواب صادق محمد خان حضرت علامہ اقبال، حفیظ جالندھری جیسے بڑے لوگوں کی وہ اعزازیہ دیتے تھے اور ان کا احترام و اکرام کے ساتھ خیال رکھتے تھے. سارے زندہ معاشرے اپنے ادیبوں، شاعروں اور فنکاروں کو احترام دیتے ہیں اور انہیں ایک پر آسائش زندگی بسر کرنے کی سہولتیں فراہم کرتے ہیں، کیونکہ ادیب اور شاعر کسی بھی ملک، کسی بھی معاشرے کا چہرہ ہوتے ہیں، روشن چہرہ ہوتے ہیں. ہمارے ہاں یہ المیہ رہا ہے کہ ہمارے ادیب و شاعر اکثر قسم و پرسی کی حالت میں زندگی بسر کرتے رہے ہیں. بلا شبہ اردو اکیڈمی ادبیات پاکستان نے اور صوبائی حکومت پنجاب نے ماضی میں شاکر شجابادی صاحب کے لیے وظیفوں کا اور کچھ مالی گرانٹ کا اہتمام کیا، لیکن ان کی بیماری جس شدت کی ہے اس کے لیے ایسی امداد ناکافی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ صوبائی حکومت ایک حکم جاری کرے جس میں شاکر شجابادی کے مستقل علاج اور مکمل علاج کا اہتمام کیا جائے. آپ نے دیکھا کہ حال ہی میں عمر شریف مرحوم کے حوالے سے حکومت سندھ نے ایک بڑا کارنامہ انجام دیا جو بڑا قابل رشک ہے. صوبائی حکومت پنجاب کو بھی اس مثال کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے ادیبوں اور شاعروں کا احترام اور ان کی علاج معالجے کا خیال کرنا چاہیے. کرنا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے. اور ایک اور چیز کہ ٹائملی کرنا چاہیے. بہت معذرت کے ساتھ تابش الوری صاحب میں آپ کو کاٹ رہی ہوں، وقت ہمارے پاس بالکل ختم ہو گیا ہے. اور ٹائملی اسی لیے کرنا چاہیے کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اکثر اس طرح کے کیسز میں زندگی میں وہ ادب یا وہ مقام یا وہ آسائشیں ان کو نہیں مل پاتی، لیکن جب وہ اپنی موت سے قریب ہوتے ہیں تب بھی شاید ان کو بہت ساری اپیلیں کرنے پڑتی ہیں یا میڈیا کو جو ہے وہ اس کو ہائی لائٹ کرنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر مدد ان تک پہنچتی ہے، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. اور عمر شریف صاحب کے کیس میں بھی ہم نے دیکھا، اور اس وقت شاکر صاحب کو جس حالت میں ہم دیکھ رہے ہیں وہ بھی بڑی افسوسناک قسم کی چیز ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. جی انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.